शर्म, दहशत, झिझक, परेशानी नाक से कान को नहीं रहती। शर्म, दहशत, झिझक, परेशानी नाक से कान को नहीं रहती। आप, वो, जी, मगर ये सब क्या है? तुम मेरा नाम क्यों नहीं? हालत हाल के सबब हालत हाल ही गई। क्या कहना? हालत हाल के सबब हालत हाल ही गई। शौक में कुछ नहीं गया, शौक की जिंदगी गई। क्या कहना? हालत हाल के सबब हालत हाल ही गई। क्या शौक में कुछ नहीं गया, शौक की जिंदगी गई। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, वाह, हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। क्या कहने जॉन भाई? हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, और इस तरह खुद अपनी सजा बन गया हूँ मैं। क्या कहने? अब जुनू कब किसी के बस में है, उसकी खुशबू नफस नफस में क्या है। कहने? क्या है गर जिंदगी का बस न चला, क्या है गर जिंदगी का बस न चला, जिंदगी कब किसी के बस में है। आहा, गैर से रहियो तू जरा होशियार, गैर से रहियो तू जरा होशियार, वो तेरे जिस्म की हवस में आने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे। यारो कुछ तो हाल सुनाओ उसकी कयामत बाहों का। यारो कुछ तो हाल सुनाओ उसकी कयामत बाहों का। वो जो सिमटते होंगे उनमें वो तो मर जाते होंगे। यारो कुछ तो हाल सुनाओ। क्या कहते? यारो कुछ तो हाल सुनाओ। क्या कहने? यारो आया बाबा है मोहब्बत हयात की लज्जत, वरना कुछ लज्जते हयात नहीं है। मोहब्बत हयात की लज्जत, वरना कुछ लज्जते हयात नहीं। क्या इजाजत है एक बात कहूँ, है मोहब्बत हयात की लज्जत, वरना कुछ लज्जते हयात नहीं। क्या इजाजत है एक बात कहूँ, वो मगर यार काम कर रहे हैं अपने सब यार, और हम हैं कि नाम कर रहे हैं। अपने सब यार काम कर रहे हैं, और हम हैं कि नाम कर रहे हैं। और हम हैं तेगबाजी का शौक अपनी जगह, आप तो कत्ले आम कर रहे हैं। तेगबाजी का शौक अपनी जगह, आप तो कत्ले आम कर रहे हैं। तेगबाजी का शौक अपनी जगह, भाई आप तो कत्ले आम कर रहे हैं। दादो तहसीन का ये शोर है क्यों भाई? दादो तहसीन जादू दादो तहसीन का ये शोर है क्यों? हम तो खुद से कलाम कर रहे हैं। दादो तहसीन का ये शोर है क्यों? भाई हम तो खुद से कलाम कर रहे हैं। किस लिए देखते हो आईना, उससे भी खूबसूरत हो। बहुत अच्छे। किस लिए देखते हो आईना, तुम तो खुद से भी खूबसूरत हो। दास्तां खत्म होने वाली है,
दास्तां ختم ہونے والی तुम ہے. मेरी आखिरी मोहब्बत हो. दास्तां खत्म होने वाली है, तुम मेरी آخری محبت. بہت اچھا. यार ये क्या बात, डॉक्टर बैठो, मेरा इलाज भी तो करो यार. मुझे नींद नहीं आती रात भर, 13 बरस से. सारी अक्लो होश की आसाइशें तुमने सांसे में चुन के ढाल दी. कर लिया था मैंने अहद करके, तुमने फिर बाहें गले. एक ही हादसा तो है, और वो ये कि आज तक बात नहीं कही गई, बात नहीं सुनी गई, बात नहीं कही गई. बात भी तेरे जाने जा दिल में रहा अजब समा. बात भी तेरे जाने जा दिल में रहा अजब समा. याद रही तेरी यहाँ, फिर तेरी याद भी गई. मैं कर देता है दिल से वो नशा, कुछ ज्यादा कर लिया क्या. बहुत नजदीक आते जा रहे हो, बहुत नजदीक आते जा रहे हो, बिछड़ने का इरादा कर लिया. अब तो जिस दौर भी गुजर जाए, कोई इसरार जिंदगी से नहीं. अब तो जिस दौर भी गुजर जाए, कोई इसरार जिंदगी से नहीं. उसके गम में किया सभी को माफ, कोई शिकवा भी अब किसी से. चूँकि मेरा ख्याल ये है कि ये मेरा आखिरी मुशायरा है, और उसके बाद मेरा खेल खत्म होने वाला है. चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा. वाह. चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा. हाँ, दवा दो मगर ये बतला दो मुझे आराम तो नहीं होगा. ये दुबई है, ये मेरा मोहल्ला है, ये मेरा लाहौर है, मेरा लखनऊ है, मेरा अमरोहा है, मेरा कराची. तो मैं जो भी हिमाकत करूँ माफ कर दे. शाम को अक्सर बैठे बैठे दिल कुछ डूबने लगता है. कुछ भी नहीं. मुझको इतना मत चाहो, मैं शायद वो मेरा इलाज भी मर करो. जाऊंगा. उम्र गुजार दी, लेकिन वाकई ये है कि मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा ख्वाब इस हाल में मौजूद है. गई उम्र गुजार दीजिए, उम्र गुजार दी गई. कमरे का क्या बयां कि यहाँ खून थूका गया शरारत में. कितने दिलकश हो तुम, क्या सितम है कि हम लोग मर जाएंगे. वफा में सरगर्दा हो, शौक में रक्सा रहती हो. मुझको कभी गुजरा है, मुझे महसूस होता है कि मुझसे यकीनन एक जसारत हो गई है. तुम्हें कोई शिकायत तो न होगी, तुम्हें कोई शिकायत तो न होगी. मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है.
میں پہم ہار کر یہ سوچتا ہوں وہ کیا شے ہے جو ہاری جاتی ہے پہلو میں ٹکے کی ایک حسینہ ہر پہلو ہے میں پہلو میں ہے پہلو میں ہے پہلو میں ٹکے کی ایک حسینہ تیری فرقت گزاری ہے عجب تھا اس کی دلداری کا انداز یہ ہم غریب آدمی ہیں سید ہیں مولائی ہیں بھنگ پیتے ہیں عجب تھا اس کی دلداری کا انداز عجب تھا اس کی دلداری کا انداز وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے متائے جا تمہارا نام کیا ہے ہو رہا ہوں میں کس طرح بات کیا کہنے ہو رہا ہوں ہو رہا ہوں میں کس طرح برباد دیکھنے والے ہاتھ ملتے ہیں کیا کہنے تم بنو رنگ تم بنو خوشبو تم بنو رنگ تم بنو خوشبو ہم تو اپنے سخن میں ڈھلتے ہیں کیا کہنے جون بھائی نہیں ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی بات نہیں سنی گئی بات نہیں کہی گئی بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سا بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سما یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی مجھ میں کب باقی رہے ہوش و حواس مجھ میں کب باقی رہے ہوش و حواس وہ گھنی پلکیں جو بوجھل ہو چلی مجھ میں کب باقی رہے مجھ میں کب باقی رہے ہوش و حواس وہ گھنی پلکیں جو بوجھل ہو چلی کھینچنی تھی اپنی تصویر جنوں کھینچنی تھی اپنی تصویریں چنوں بیٹھے بیٹھے اس کی زلفیں کھینچ لی کیا کہنے سوال مجھ میں کب باقی رہے جون بھائی پگھلی ہوئی چاندی میں آؤ کچھ رنگ سخن گھولیں گے چاند کی پگھلی ہوئی چاندی میں آؤ کچھ رنگ سخن گھولیں گے تم نہیں بولتی ہو مت بولو ہم بھی اب تم سے نہیں بولتے مجھ پر تانا زن خود میرا احساس تمنا اپنی قیمت کھو رہی ہے مجھ پر تانا زن خود میرا احساس تمنا اپنی قیمت کھو رہی ہے کہوں کیا ہر پلک اس بے خبر کی کہوں کیا ہر پلک اس بے خبر کی میری آنکھوں میں کانٹے بو رہی ہے غمیں فرقت کا شکوہ کرنے والی میری موجودگی میں سو رہی ہے بھائی سلیم جعفری کے اعزاز میں جب ٹہلا کرتے تھے حسین لڑکیوں کو دیکھنے کے لیے رانائی نگاہوں کے لیے سامان جلوہ ہے لباس مفلسی میں کتنی بے قیمت نظر آتی ہے جو رانائی نگاہوں کے لیے سامان جلوہ ہے لباس مفلسی میں کتنی بے قیمت نظر آتی ہے یہاں تو جاذبیت بھی ہے دولت ہی کی پروردہ یہاں تو جاذبیت بھی ہے دولت ہی کی پروردہ یہ لڑکی فاقہ کش ہوتی تو بدصورت نظر آتی بڑا حساس ہوں چونکہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ میرا آخری مشاعرہ ہے اور اس کے بعد میرا کھیل ختم ہونے والا ہے چارہ سازوں کی چارہ سازی سے درد بدنام تو نہیں ہوگا ہاں دوا دو مگر یہ بتلا دو مجھے آرام تو نہیں ہوا
چارہ سازوں کی کیا کہنے ہیں؟ چارہ سازی سے درد بدنام تو نہیں ہوگا. ہاں دوا دو مگر یہ بتلا دو مجھے آرام تو ذکر سے ہم تیرے حسینوں کے ذکر سے ہم تیرے حسینوں کے شوق گفتار و خوش کلام ہوئے. تیری گلیوں میں ہو کے ہم بدنام تیری گلیوں میں ہو کے ہم بدنام کتنے شہروں میں نیک نام ہوئے. تیری گلیوں میں ہو کے ہم بدنام کتنے شہروں میں نیک نام ہوئے. ہم تو اپنے قاصدانے دل کے پاس جانے کس کے لیے پیغام ہیں پر لکھے ہیں میں نے جو اوروں کے نام پر لکھے ہیں میں نے جو اوروں کے نام میرے وہ خط بھی تمہارے نام ہیں. پر لکھے ہیں میں نے جو اوروں کے نام میرے وہ خط بھی تمہارے نام. ترستے ہیں تیری خوشبو کو تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو تو تیری سفید چنبیلی تجھے بلاتی ہے. تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے اور میرے بغیر تجھے نیند کیسے گاہے گاہے بس اب یہی ہو کیا تم سے مل کر بہت خوشی ہو کیا. شاید مل رہی ہو سلیم خان مل رہی ہو بڑے اتفاق کے ساتھ مجھ کو یکسر بھلا چکی ہو کیا. یاد ہیں اب بھی اپنے خواب تمہیں مجھ سے مل کر اداس بھی ہو کیا. بس مجھے یوں ہی ایک خیال آیا سوچتی ہو تو سوچتی ہو کیا. کیا کہا عشق جاویدانی ہے آخری بار مل رہی ہو کیا. کیا کہا عشق جاویدانی ہے کیا کہا عشق جاویدانی ہے آخری بار مل رہی ہو کیا. میرے سب طنز بے اثر ہی رہے تم بہت دور جا چکی ہو کیا. دل میں اب سوز انتظار نہیں شمع امید بجھ گئی ہو کیا. کیا کہنے کے سبب بھی باقی ہو کیا تم اب بھی باقی ہو. اس کے دلداری کا انداز وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے بھلا میں پوچھتا ہوں اس سے تو کیسے بتائے جاؤں تمہارا نام کیا ہے. حالت حال کے سبب حالت حال بھی گئی شوق میں کچھ نہیں گیا شوق کی زندگی ایک گلی تھی جب اس سے ہم نکلے ایسے نکلے کہ جیسے دم نکلا. عمر گزرے گی امتحان میں کیا عمر گزرے گی امتحان میں کیا داغ ہی دیں گے مجھ کو دان میں کیا. میری ہر بات بے اثر ہی رہی میری ہر بات نقص ہے کچھ میرے بیان میں کیا. بولتے کیوں نہیں میرے حق میں بولتے کیوں نہیں آبلے پڑ گئے زبان میں کیا. سارے جہاں میں ہوں بدنام اب میں سارے جہاں میں ہوں بدنام اب میں سارے جہاں میں ہوں بدنام. اب بھی تم مجھ کو جانتی ہو کیا. کیا کہا عشق جاویدانی ہے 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 آخری بار مل رہی ہو کیا. واہ کیا کہا واہ واہ عشق واہ جاویدانی ہے. میری پوری روح بیٹھی ہے میرا تہذیب بیٹھی ہے میرا کلچر بیٹھا ہے. میں امروہے سے آیا ہوں امرؤ القیس کی سرزمین میں
अगर मैं यहाँ से न गया होता तो यहाँ का शेख होता। मैं सैयद होने गया हूँ जब यहाँ से गए थे इसी सरजमीन से, और मैं मजलूम तरीन जबान का शायर हूँ। उस जबान पे लानत और जोड़ेरे पे लानत। एक गली थी जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम निकले। पूछे आरज़ू जो था उसमें, क्या कहने, पूछे आरज़ू जो था उसमें, जुल्फ़ पे जाना तरह के खम निकले। जिनसे दिल का मामला होता, जिनसे जिनसे दिल का मामला होता, यहाँ बहुत कम ही ऐसे गम निकले। आग दिल शहर में लगी जिस दिन, आग जिस शहर में लगी जिस दिन, सबसे आखिर में वहां से हम निकले। जौन ये जो वजूद है, ये वजूद, वाह जौन ये जो वजूद है, ये वजूद क्या बनेगी अगर अदम निकले। फारिहा खती क्यों लिखे जाएं, खती क्यों लिखे जाएं। फारिहा निगारीना, तुमने मुझको लिखा है, मेरे खत जला दीजिए। मुझको फिक्र रहती है, आप इन्हें गंवा दीजिए। आपका कोई साथी देख ले तो क्या होगा। देखिए मैं कहती हूँ ये बहुत बुरा होगा। मैं भी कुछ कहूँ तुमसे, फारिहा निगारीना, ऐ बनादू की मीना, इत्र बेज नसरीना, रश्क सर्वे सीमीना। मैं तुम्हारे हर खत को लोहे दिल समझता हूँ। लोहे दिल जला दूं क्या, जो भी सत्र है इनकी कहकशां है रिश्तों की, कहकशां लुटा दूं क्या। है सवाद वीनाई इनका जो भी नुक्ता है, मैं उसे गवा दूं क्या। तेरे जमाने में रिश्ते दिल, तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती। रिश्ते दिल तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती। मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त, मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त, रो न पड़ते अगर खुशी होती। जो भी हर्फ है इनका नक्शे जहाँ है जाना ना, नक्शे जहाँ मिटा दूं क्या। मुझको लिख के खत जानम, मुझको लिख के खत जानम, अपने ध्यान में शायद ख्वाब ख्वाब जज्बों के, ख्वाब ख्वाब लम्हों में यूं ही बेख्यालाना जुर्म कर गई हो तुम। जुर्म के तस्वुर में गर ये खत लिखे तुमने, जुर्म के तस्वुर में गर ये खत लिखे तुमने, फिर तो मेरी राय में जुर्म ही किए तुमने। जुर्म के तस्वुर में गर ये खत लिखे तुमने, फिर तो मेरी राय में जुर्म ही किए तुमने। जुर्म क्यों किए जाएं, जुर्म क्यों किए जाए, खत ही क्यों लिखे जाएं। क्या कहने, की एक हसीना हर पहलू है पहलू में, है पहलू में, है पहलू में टके की एक हसीना, तेरी फुरकत गुजारी जाए। तो ये पूछना है मुझे, अब भी हूँ मैं तेरी अमान में क्या। यूं जो तकता है आसमान को तू, यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या। ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता। एक ही शख्स था जहान में क्या। हम हैं मसरूफ इंतजाम, मगर जाने क्या इंतजाम कर रहे हैं। है वो बेचारगी का हाल कि हम हर किसी को सलाम कर रहे हैं। है वो बेचारगी का हाल कि हम हर किसी को सलाम कर रहे हैं। हो रहा हूँ
میں کس طرح برباد क्या कहने हो रहा हूँ ہو رہا ہوں، میں کس طرح برباد دیکھنے والے ہاتھ ملتے ہیں۔ क्या اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، روح شامل نہیں شکایت میں۔ اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، روح شامل نہیں۔ اب فقط عادتوں کی ورزش، روح شامل نہیں۔ وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا۔ کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، تو نے تو ہم سے آج تک کوئی گلہ نہیں کیا۔ آج ایک بات تو بتاؤ مجھے، زندگی خواب تو دکھاتی ہے، کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت کوئی اور کرنے پہ یاد آتا ہے؟ کون اس آخش ہے کہ کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے؟ کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے؟ روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ کمرے کا کیا بیان کہ یہاں خون تھوکا گیا شرارت میں۔ یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم روٹتے اب بھی ہیں، اور وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، لگ گئی آگ اس عمارت میں۔ وہ جو نانے والا ہے نا، اس سے ہم کو مطلب تھا، آنے والوں سے کیا مطلب؟ آتے ہیں آتے ہوں گے۔ یارو کچھ تو حال سناؤ اس کی قیامت باہوں کا، یارو کچھ تو حال سناؤ اس کی قیامت باہوں کا۔ وہ جو سمٹتے ہوں گے ان میں، وہ تو مر جاتے ہوں گے۔ اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مانگ تھا کہ آپ عمر گزار دیجیے، عمر گزار دی گئی اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے۔ حالت دل کہ تھی خراب، اور اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر۔ ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، ڈاکٹر وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، لگ گئی آگ اس عمارت میں۔ क्या कहने زندگی کس طرح بسر ہوگی؟ زندگی کس طرح بسر ہوگی؟ دل نہیں لگ رہا محبت۔ क्या कहने کتنے دلکش ہو تم، کتنا دلجو ہوں میں، کیا ستم ہے کہ ہم لوگ مر جائیں گے۔ میری عقل و ہوش کی سب حالتیں تم نے سانچے میں جنوں کے ڈھال دی۔ کر لیا تھا میں نے عہد ترک عشق، کر لیا تھا میں نے عہد ترک عشق، تم نے پھر باہیں گلے میں ڈالی۔